अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, कैसे हाल हैं। उम्मीद करता हूं कि आप सब खैर आफियत से होंगे। तो नाज़रीन, जैसे कि आप जानते हैं इस वक्त बकरीद का महीना चल रहा है और कुछ ही दिनों के बाद ज़िलहिज यानी बकरीद का त्यौहार हमारे यहाँ पर आने वाला है। तो एक मौलाना है, पता नहीं कहाँ के हैं, इंडिया के हैं या और कहीं के हैं, वो बोल रहे हैं कि कटरे की और भैंस की भी कुर्बानी नहीं करनी चाहिए, जिसका कि हमको दूध पी रहे हैं उसकी कुर्बानी भी हमें नहीं करना चाहिए। तो सारा कुछ खुलासा मैं आपके समात को पेश करने जा रहा हूँ। तो आपसे लिहाजा गुजारिश यही है, अगर आपने वीडियो को प्ले कर दिया है ना नाज़रीन, तो वीडियो को आप बिल्कुल भी स्किप नहीं करें, क्योंकि हमारे यहाँ पर तो ज़्यादातर इसी चीज़ की कुर्बानी होती है, भैंस है या कटरा वगैरह है, इसकी कुर्बानी होती है। पर एक मौलाना ये हैं और पता नहीं चल रहा है कहाँ के हैं, ये कह रहे हैं कि इनकी भी कुर्बानी नहीं करनी चाहिए। तो क्यों नहीं करनी चाहिए और करनी चाहिए या नहीं करनी चाहिए, तो सारा कुछ खुलासा आज मैं आपको इस वीडियो के हवाले से आपको दिखाने के लिए जा रहा हूँ। तो सबसे पहले तो मैं वो वीडियो आपको दिखा रहा हूँ जो कि मौलाना कह रहे हैं कि भैंस की और कटरे की भी कुर्बानी नहीं करनी चाहिए। तो मैं गुजारिश कर रहा हूँ आपसे कि लास्ट तक वीडियो में बने रहें। और दोस्तों, अगर हमारी वीडियो आपको पसंद आए तो वीडियो को लाइक ज़रूर करके जाएं, और इसी तरह से अगर अच्छे और सच्चे पैगाम आप भी देखना चाहते हैं तो दोस्तों हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करके जाएं, अगर अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो चलिए दोस्तों, इस वीडियो को पहले हम देख लेते हैं। लेके जाएं या कोई भी मुसलमान लेके जाए, बात तो ये है कि कुर्बानी के जानवरों में भैंस या कट्टा जो है उसको अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से सबूत नहीं है। कुरान मजीद में अल्लाह ताला ने 8 जानवरों का जिक्र किया है, जिनके अंदर गाय है, बैल है, और इसी तरह भेड़ और दुम्बा है, बकरा और बकरी है, ऊंट और ऊंटनी है। जिसमें गाय जो है वो भैंस या भैंसा जो है वो कतन इसमें कुर्बानी के जानवरों में शामिल नहीं है। ये हलाल जानवर है, इसका गोश्त खाना, इसका दूध पीना जायज़ और दुरुस्त है। लेकिन कुर्बानी अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने नहीं की, सहाबा किराम रिज़वानुल्लाह अलैहिम अजमाइन ने नहीं की, क्योंकि आप अल्लाह रब्बुल आलमीन का कुर्ब हासिल करना चाह रहे हैं तो ऐसे जानवर को करिए, क्योंकि यहाँ पर बेशुमार जानवर आपको वो मिलेंगे जिनकी कुर्बानी खुद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने की है, तो उस पर आपको अजर मिलेगा, इस जानवर पर आपको अजर नहीं मिलेगा। असल चीज तो ये है ना, लक़द कान लकुम फी रसूलिल्लाहि उस्वतुन हसना, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हमारे लिए आइडियल हैं, रहनुमा हैं, उसवा हसना हैं। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जिन जानवरों की कुर्बानी की और खुद कुरान मजीद में अल्लाह ने जिन जानवरों का जिक्र किया उनकी कुर्बानी जो है वो मसनून होगी और इसकी कुर्बानी गैर मसनून होगी। सुन लिया आपने मेरे अजीज, अब मुकम्मल इसका जवाब और सुन के जाएं। हमारे साथ में हमारे ही गांव के हकीम अनवर हुसैन साहब भी जुड़े हुए हैं और हमारे कल्लू वकील साहब भी जुड़े हुए हैं। तो अल्हम्दुलिल्लाह अब इसका मुकम्मल जवाब सुन के जाना भाई, उससे पहले वीडियो को स्किप मत कर देना। हाँ, जो कुछ अभी आपने इन मौलाना की जुबानी सुना, इसका जवाब भी सुन के जाइए। हजरत अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि ताला वबरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि ताला वबरकातुहू। अभी हमने ऑडियंस को अपनी एक वीडियो दिखाई है जो माशाल्लाह आपने भी देखी है। तो हजरत सबसे पहले हमें ये बताइए आप, मैं क्लियरली ऑडियंस के सामने आपसे मालूम कर रहा हूँ कि हमारी शरीयत में अल्हम्दुलिल्लाह कि हमारी शरीयत में जो हमें इजाज़त दी गई है कुर्बानी के जानवरों में, वो कौन कौन से जानवर हैं। वैसे हम बचपन से देखते आ रहे हैं हजरत, ये भैंस है, कटरा है, और जी दुम्बा है, बकरा है, बहुत सारे ऐसे जानवर जो हमारे सामने बचपन से हमने ज़िबा होते हुए देखे हैं कुर्बानी के टाइम पर। तो ये मौलाना डायरेक्ट मना कर रहे हैं कोई अजर नहीं मिलेगा, तो ये बताइए कि वो कौन कौन से जानवर हैं जिनकी कुर्बानी हम जैसे देखते आ रहे हैं और शरीयत में जायज़ है अल्हम्दुलिल्लाह। नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आपने सवाल किया कि शरीयत में कौन कौन से जानवर हैं जिनकी कुर्बानी जायज़ है। तो सबसे पहले ऊँट का ज़िक्र मिलता है कि ऊँट की कुर्बानी जायज़ है। इसी तरह से बकरे का और बकरी का ज़िक्र मिलता है, बकरी की कुर्बानी भी जायज़ है और बकरे की भी कुर्बानी जायज़ है। इसी तरह से दुम्बे की कुर्बानी भी जायज़ है। शरीयत इस्लामिया में जिस तरह से ऊँट की, बकरे की, बकरी की कुर्बानी जायज़ है, इसी तरह से भैंस की और कटरे की कुर्बानी भी जायज़ है। और जितना सवाब आपको ऊँट की कुर्बानी या बकरी की कुर्बानी करने पर जितना सवाब आपको मिलता है, इतना ही सवाब आपको भैंस की कुर्बानी करने पर और कटरे की कुर्बानी पर भी वही सवाब और वही अजर आपको मिलेगा। जो साहब भैंस की और कटरे की कुर्बानी को मना कर रहे हैं वो जाहिल और गुमराह हैं। शरीयत इस्लामिया के अहकाम और उनके क़वानीन से वो जाहिल हैं, वो गुमराह हैं, उनको मालूम नहीं है कि शरीयत इस्लामिया के किस तरह के अहकाम हैं। लिहाजा भैंस की भी और कटरे की कुर्बानी भी जायज़ है। और हमारे उलमाए अहले सुन्नत ने इसको जायज़ करार दिया है। ये
آج سے نہیں صدیوں سے بھینس کی اور کٹے کی قربانی چلی آ رہی ہے۔ ہدایہ جو فقہ حنفی کی بڑی مستند اور معتبر کتاب ہے ہدایہ، ہدایہ شریف میں لکھا ہوا ہے بھینس کی اور کٹے کی قربانی جائز ہے۔ اسی طرح سے فتاوی عالمگیری میں لکھا ہے کہ بھینس کی اور کٹے کی قربانی جائز ہے۔ اب آپ یہ دیکھیں، میرے ہاتھ میں فتاوی رضویہ شریف ہے۔ فتاوی رضویہ شریف میں بھینس کی اور کٹے کی قربانی کو جائز لکھا ہے، اور یہ فتاوی فیض الرسول ہے، اس میں بھی لکھا ہے کہ بھینس کی اور کٹے کی قربانی جائز ہے۔ یہ میرے پاس بہار شریعت ہے، اس میں بھی لکھا ہوا ہے کہ بھینس کی اور کٹے کی قربانی جائز ہے۔ یہ فتاوی قادریہ ہے، اس میں بھی لکھا ہے کہ بھینس کی اور کٹے کی قربانی جائز ہے۔ اس طرح سے اگر تمام کتابیں دکھائی جائیں تو وہ سینکڑوں کتابیں ہیں، سینکڑوں نہیں بلکہ ہزاروں کی تعداد میں ایسی کتابیں موجود ہیں کہ جن کتابوں میں لکھا ہوا ہے کہ بھینس کی اور کٹے کی قربانی جائز ہے۔ لہذا جو صحابی منع کر رہے ہیں ان کے پاس قرآن و حدیث سے کوئی ثبوت نہیں ہے، یعنی بھینس کی اور کٹے کی قربانی کو وہ منع کر رہے ہیں۔ منع کرنے پہ وہ سب سے پہلے قرآن سے دلیل دیں کہ قرآن کی فلاں آیت میں بھینس کی اور کٹے کی قربانی کو منع لکھا ہے۔ اسی طرح سے وہ احادیث میں دکھائیں کہ کس حدیث میں اللہ کے رسول نے بھینس کی اور کٹے کی قربانی کو منع کیا ہے۔ جی بالکل صحیح کہا۔ قرآن کی ایسی کوئی آیت نہیں ہے اور اس طرح کی کوئی حدیث موجود نہیں ہے کہ جس میں بھینس کی اور کٹے کی قربانی کو ناجائز قرار دیا ہو یا منع کیا گیا ہو۔ قرآن اور حدیث میں جن چیزوں کو منع نہیں کیا گیا ہے وہ چیزیں سب جائز ہوتی ہیں۔ معلوم یہ ہوا کہ جب قرآن اور حدیث میں منع نہیں ہے تو بھینس کی اور کٹے کی قربانی جائز ہے۔ کسی کے بہکاوے میں نہیں آئے کہ ہم نے فلاں ویڈیو دیکھی، اس میں کوئی اونچی ٹوپی والا یا داڑھی والا کوئی شخص منع کر رہا ہے۔ یاد رکھیں جو بھینس کی اور کٹے کی قربانی کو منع کر رہا ہے وہ آدمی گمراہ ہے، وہ ضال اور مضل ہے، وہ خود گمراہ ہے اور لوگوں کو گمراہ کرنے والا ہے۔ ایسے لوگوں کی باتوں میں نہیں آئے بلکہ علماء اہل سنت سے رابطہ کریں۔ علماء اہل سنت کے پاس الحمدللہ ہزاروں کی تعداد میں کتابیں موجود ہیں جن کتابوں میں بھینس کی اور کٹے کی قربانی کو جائز لکھا ہوا ہے۔ اپنے ذہن میں کسی طرح کا شک اور شبہ پیدا نہ کریں بلکہ اپنے ذہن کو بالکل صاف کر کے کہ اور یقین اور اعتماد کے ساتھ میں کہ ہاں بھینس کی اور کٹے کی قربانی جائز ہے، آپ جو ہے بھینس کی اور کٹے کی قربانی کریں۔ آپ کو الحمدللہ وہی اجر و ثواب ملے گا جو اونٹ کی قربانی پر ہے۔ جو بکرے کی قربانی کرنے پر یا بکری کی قربانی کرنے پر یا دمبے کی قربانی کرنے پر آپ کو جو ثواب ملتا ہے وہی ثواب بھینس کی اور کٹے کی قربانی کرنے پر وہی ثواب ملے گا۔ سبحان اللہ سبحان اللہ۔ حضرت ایک سوال ہے میرا آپ سے یہاں پر، ہندوستان کے ماحول کو دیکھتے ہوئے، یہ تو ماشاءاللہ آپ نے اس کی اچھی وضاحت کی ہے، لیکن ہندوستان کے ماحول کو دیکھتے ہوئے جو سرکار کی طرف سے جس جانور پر پابندی ہے اور پھر بھی کچھ لوگ اگر چوری چھپے اس جانور کی قربانی اگر کریں تو کیا ان کی قربانی ہو جائے گی؟ سب سے پہلی بات تو یہ کہ ہماری شریعت میں، ہمارے دین میں، ہمارے مذہب میں یہ حکم ہے کہ جس ملک میں رہو، جس دیش میں رہو، اس دیش کا قانون مانو، اس دیش کے قانون پہ عمل کرو۔ تو دیش کے قانون کو ماننا، اس پر عمل کرنا یہ مسلمانوں کے لیے ضروری ہے، سمجھے؟ ایسا کوئی کام نہ کریں کہ جو قانوناً جرم ہو،
ایسا کوئی بھی کام نہ کریں کہ جو قانوناً جرم ہو اور جس کی وجہ سے ہماری جان خطرے میں پڑ جائے اور ہماری عزت خطرے میں پڑ جائے، کیونکہ سب سے پہلے جان کو بچانا فرض ہے، اپنی عزت کو بچانا فرض ہے۔ تو جو ہمارے دیش کا قانون ہے، تو جو لوگ قانوناً جرم کرتے ہیں، یعنی دیش کا قانون توڑ کے چوری چھپے اس طرح کی قربانی کرتے ہیں، اگر وہ پکڑے جاتے ہیں، سمجھیں، تو پھر ان کی جان بھی خطرے میں ہے، عزت بھی خطرے میں ہے، اور شریعت اسلام یعنی اس کام کے کرنے سے منع کیا ہے کہ جس کی وجہ سے تمہاری جان خطرے میں پڑ جائے اور تمہاری عزت خطرے میں پڑ جائے۔ تو ہماری دیش کا جو قانون ہے، اس دیش کے قانون کو مانیں، اس کو ماننا ہمارے اوپر ضروری ہے، یہ ہماری شریعت کا حکم ہے، ہمارے دین اور مذہب کا حکم ہے۔ لہذا ایسے کسی بھی جانور کی قربانی چوری چھپے ہرگز نہ کریں کہ جو ہندوستان میں قانوناً جرم ہے اور جس پر سزا ہو سکتی ہے، جس کی وجہ سے ہماری جان اور ہماری عزت خطرے میں ہو۔ قربانی صرف کٹرے کی کریں، بھینس کی کریں، بکرے کی کریں، بکری کی کریں، اگر اونٹ میسر ہوتا ہے تو اونٹ کی کریں، دمبے کی کریں، لیکن جو قانوناً یہاں پہ جرم ہے جس جانور کو ذبح کرنا، ہرگز اس کی قربانی کر کے اپنی جان کو اور اپنی عزت کو خطرے میں نہ ڈالیں، بلکہ اپنے دیش کے قانون پر عمل کریں۔ یہی ہماری شریعت کا حکم ہے۔